बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल हमने आयत नंबर 58 से आयत नंबर 61 तक मुताला किया था, जिसमें आयत नंबर 58 या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियस्ताज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीना लम यब्लुगुल हुलुमा मिनकुम। इसमें कि ये हुक्म दिया गया था कि लौंडी बाती और बच्चे जो हैं वो खलवत के औकात में बिला इजाज़त तलब किए हुए ना आए, दाखिल ना हो। यानी ये कि हो सकता है कि किसी ऐसी हालत में हो, यानी वालिदैन या ये कि वालिदैन में से कोई एक भी है तो खलवत वक्त वो ऐसा है जो खलवत में इंसान के फ्री होकर के रहने का है, तो इस वजह से किसी गलत कैफियत में मुशाहिदा ना करें, इसलिए ये हुक्म दिया गया था कि वो इजाज़त लेकर के आएँ। और वो 3 औकात मुतय्यन कर दिए गए थे कि फजर से पहले, फजर के वक्त जब इंसान कैलूला करता है, और इशा के बाद। तो गोया कि ये हुक्म गुलाम बादी वगैरह को दिया ही गया था, लेकिन बच्चों के सिलसिले में भी ये हुक्म दिया गया था। और किन बच्चों को दिया गया था? जो बुलूगत के करीब हों। ये बात कल आ चुकी थी। बुलूगत के करीब का मतलब ऐसे ही है जैसे कि हम ये देखते हैं कि नमाज का हुक्म 7 साल के बच्चे हो जाएं तो नमाज का हुक्म दो कहा गया है। तो इस तरीके से जो चीज़ बुलूगत के बाद इस्लाम को जिस चीज़ का बच्चों को आदी बनाना है और एक तरबियत करनी है, वो तालीम पहले से गोया दी जा रही है कि घर के अंदर वो नाफिज हो जाए और कुछ औकात में नाफिज हो जाए। तो फिर आगे वाली आयत में जाकर के उसको पूरी मुआशरती हुक्म के तहत बयान कर दिया गया। तो 7 साल के हो जाएं तो उनको नमाज का हुक्म दो, 10 साल के हो जाएं तो नमाज ना पढ़ने पर मारो, लेकिन हल्की मार होनी चाहिए। ये गोया कि एक तरबियत का तरीक़ा हुआ कि बतदरीज इंसान तालीम और तरबियत की तरफ मुतवज्जह रहे। तो इस लिहाज से ये हुक्म भी दिया गया कि बच्चों को इस बात का आदी बनाया जाए कि जब बुलूगत के करीब हो गए हैं तो इन बातों का लिहाज रखें। ये 3 औकात में वो ना जाए। बाकी में कोई हरज नहीं है। और फिर एक बात और पेश नज़र रहनी चाहिए, इसका जिक्र कल शायद नहीं आया था, कि इन 3 औकात के अलावा अगर कोई नामुस्तबी हालत इख्तियार करता है तो उसकी जिम्मेदारी खुद उनके ऊपर है, बच्चों के ऊपर उसकी जिम्मेदारी नहीं है। यानी ये कि ऐसी कोई नामुनासिब चीज़ उनकी तरफ से सादिर नहीं होनी चाहिए इन 3 औकात के अलावा, जिससे कि बच्चों के ऊपर गलत असर पड़ सकता हो। तो ये आयत नंबर 58 में एक बात बता दी गई थी। आगे जो कहा गया था आयत नंबर 59 में कि जो तुम्हारे बच्चे जब बालिग हो जाएं तो वो ऐसे ही बात लें जैसे कि इनसे पहले के लोग लेते रहे हैं। यानी ये कि जो जमासाल लोग रहे, मर्द लोग रहे, वो इस तरीके से इजाज़त तलब करते रहे हैं, उसी तरीके से ये भी जब बालिग हो चुके हैं तो गोया उन्हीं की फ़हरिस्त में आ गए और इनको अब इजाज़त तलब करनी होगी। इजाज़त तलब करने का मामला एक बात यहाँ भी पेश नज़र रहना चाहिए कि इसका दायरा वसी हो गया है कि घर के अंदर के अलावा भी हुक्म दे दिया गया है दूसरों के घरों में भी ये बच्चे दाखिल हों जो कि बुलूगत को पहुँच चुके हैं, तो उनको बहरहाल बिला इजाज़त दाखिल नहीं होना है, बल्कि जिस तरह मर्द हजरात उनको हुक्म दिया गया है कि वो इजाज़त लेके दाखिल हों, उसी तरीके से ये बच्चे जब बालिग हो जाएं तो फिर उनको इसका एहतमाम करना होगा। हम ये कहते हैं कि अभी बच्चा है, हमारे नज़दीक बच्चे ये रहता है कि अभी बच्चा है, कोई हरज नहीं, लेकिन ये कि बच्चों को ये तालीम दी जाए। अभी हम देख रहे हैं क्योंकि ये हमारी मुहिम जो मनाई जाने वाली है, उसमें हमें अखलाकी जराइम पर ही गुफ्तगू करनी है। अखलाकी जराइम की वजूहात क्या होती हैं, उनका सद्देबाब कैसे हो सकता है, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। यानी ये कि एक माँ को अपने बच्चे को तालीम देनी है। ये वो बातें हैं जो हम तमाम को अपने बच्चों को तालीम देनी चाहिए। जब वो बुलूगत को पहुँच रहे हैं तो उनको क्या अमल इख्तियार करना है, और बुलूगत के बाद उनको अगर दूसरों के घरों में आने जाने की ज़रूरत हो रही है तो देखने में तो हो सकता है कि वो बच्चे ही मालूम हो 14-15 साल के,
لیکن یہ کہ اس کے بارے میں احتیاط کی روش اختیار کریں اور ان کو اس طرح سے مرد حضراتوں کو اجازت نہیں دی گئی ہے کہ گھروں میں داخل ہوں، بلکہ یہ کہ استئذان اختیار کریں، اسی طریقے سے ان کو بھی کرنا ہے۔ مزید یہ کہ خواتین کے تعلق سے چونکہ پردے کا حکم نازل ہو چکا تھا اور پردے پہ گفتگو پیچھے ہو چکی ہے، تو یہاں پر والقواعد من النساء اللاتي لا يجوز نکاح، یہاں ضعیف عورتوں کے سلسلے میں حکم دے دیا گیا تھا کہ ان پر کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ اگر اپنے دوپٹے کو یعنی جو کپڑے کے اوپر جو چادر وہ بطور پردہ استعمال کرتی ہیں اس کو اتار دیں، حرج نہیں۔ لیکن کس صورت میں اس کی شرطیں بیان کر دی گئی تھی کہ وہ گویا اس عمر ایج سے نکل چکی ہوں جس میں کہ کسی عورت یا کے اندر جو ہے کسی عورت کے اندر کوئی شہوت کا شائبہ پایا جاتا ہو، نہ لوگوں سے ان سے کوئی دلچسپی ہو، نہ ان کے اندر کوئی کشش ہو کہ وہ دوسرے اس کی طرف راغب ہوں، نہ خود ان کے اندر کوئی طلب اور اس طرح کی شہوت پائی جاتی ہو، تو کہا گیا ہے کہ وہ ایسا کر سکتی ہیں۔ لیکن ان کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ پاکدامنی اختیار کریں، بہتر روش اختیار کریں، تو ان کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ اگلی آیت میں بڑی آیت چونکہ آیت نمبر 61 ہے، اس میں یہ واضح کر دیا گیا تھا کہ چونکہ کھانے پینے کے تعلق سے لوگ محتاط ہو گئے تھے دوسرے کے، جب اتنی پابندیاں عائد کی گئیں تو دوسروں کے گھروں میں داخل ہونا کیا ہمارا جائز ہے نہیں جائز ہے، تو اس سلسلے میں اللہ کی جاؤ ایسا اور ایسا کرو، ساری جب ہدایتیں دے دی گئیں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو پھر صحابہ کرام کے اندر ایک احساس یہ پیدا ہوا کہ ہم جا کر کے دوسروں کے گھر بنا تکلف کھاتے اور پیتے ہیں اور گویا خوش گفتیاں کرتے ہیں، سب کبھی مل ملا کر کے دعوت بھی کھاتے ہیں، الگ بھی کھاتے ہیں، سب چیزیں جب ان کے اندر مختلف سوالات پیدا ہوئے تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے وہ احکام نازل کر دیے جن کی معاشرے کو ضرورت تھی۔ اور ہم پہلے ہی یہ پڑھ چکے ہیں کہ سورہ نور مدنی سورہ ہے اور مدنی سورہ جو ہے اجتماعی احکام پر مبنی ہے۔ گویا کہ بتا دیا گیا کہ جو نابینا ہیں اور جو لنگڑے ہیں یعنی یہ کہ ان سب معذورین ہیں، کہنے کا مطلب کہ جو معذور ہیں تو ان پر تو کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ کھائے پی لیں، کس سے اپنے گھروں سے بھی کھا سکتے ہیں، ولا علی المریض حرج، اور نہ اپنے نفس پر یعنی خود اپنے لوگوں سے بھی جو ہے کہ اپنے نفس پر بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ کہا گیا ہے کہ خود تمہارے لیے بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ تم اپنے گھروں سے کھاؤ۔ مزید کس کے گھروں سے لوگ کھانے پینے میں بے تکلف ہو سکتے ہیں اس پر روشنی ڈال دی گئی تھی اور بتا دیا گیا تھا کہ والد میں دادا پر دادا سب آ جاتے ہیں، ماؤں میں اور آگے دوسری چیزیں آ سکتی ہیں یعنی نانی دادی وغیرہ، اور اسی طرح سے بھائی اور بہن، یہ ساری فہرست جو ہمارے سامنے ہے یہ ذکر کر دی گئی تھی کہ ان کے گھروں سے تم کھا بھی سکتے ہو۔ اور ایک بات آئی تھی کہ بیٹوں کا ذکر نہیں کیا گیا ہے، کیوں؟ بیٹا اپنا کسب ہوتا ہے، اپنا مال ہوتا ہے، اور بیٹا کیا مطلب اولادی ہے، انتا مالو کا دیابی کا کی حدیث جو ہے وہ صرف اتنا نہیں کہتی کہ صرف بیٹے کے سلسلے میں بیٹے پہ ہمارا حق ہے، بلکہ بیٹا اور بیٹی جو بھی ہوتے ہیں والدین کے لیے دونوں ان کی اپنی کمائی ہوتے ہیں اور ان میں سے وہ بلا تکلف ان سے دینا اور کھانا پینا۔ یہاں پر ایک بات اور تھی کہ اگر لڑکیوں کے پاس یہاں معاشرے میں معیوب سمجھا جاتا ہے کھانا پینا اور رہنا، لیکن اگر لڑکیاں صاحب حیثیت ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ صاحب ملکیت ہیں، یعنی یہ کہ ان کے پاس اپنا معلومات ہے، تو اس میں ایسی کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ ان کے والدین ان کے پاس نہیں رہ سکتے یا نہیں کھا پی سکتے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ ان کے اپنے جس طرح بیٹا ہوتا ہے اسی طرح بیٹی بھی ہوتی ہے۔ تمہارا مال دونوں تمہارے والدین کے لیے، ابھی کا کہا گیا ہے لیکن ابھی کا وہی چیز ہے علی سبیل التقلید، ماں بھی اس میں شامل ہے کہ تم اور تمہارا مال تمہارے باپ کے لیے ہے۔ وہاں وہ باتیں تفصیل سے آ چکی تھی کہ بغیر اجازت کے بیٹے کے مال کو بیچا تو نہیں جا سکتا، لیکن اپنی ضروریات سے پوری کی جا سکتی ہیں اور ان کے پاس کھانا پینا رہنا ان کے لیے جائز۔ اگلی بات جو کہی گئی تھی وہ یہ کہ جب تم اپنے گھروں میں داخل ہو تو گھر والوں کو اس اپنے آنے کا انڈیا تمہیں دے دینا چاہیے اور تمہیں اس میں سلام کرتے ہوئے داخل کرنا چاہیے۔ سلام کی جو اہمیت ہے وہ اپنی جگہ پر سب کو معلوم ہے اور اس کا جو اجر و ثواب ہے وہ بھی ہماری بہنوں کو
معلوم ہے، جو طریقہ ہے وہ بھی معلوم ہے، کوئی غیر شرعی طریقہ اختیار نہ کیا جائے بلکہ شرعی طریقے سے اور مکمل طور سے پورا سلام کرنے کی عادت ڈالی جائے. صرف السلام علیکم کے بجائے اگر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا جائے تو یہ زیادہ مناسب اور بہتر ہے. اور اس چیز کی تعلیم بھی دینے کی ضرورت ہے. اگر ہم خوبصورتی کے ساتھ اپنے شوہروں کو اور اپنے گھروں کے مردوں کو بھی یہ تعلیم دی جا سکتی ہے، اپنے بچوں کو بھی یہ باتیں سکھائی جا سکتی ہیں. تو اس طرح سے ایک چیز ہم تو عادت بنائے ہوئے ہوتے ہیں کہ جب اسکول جا رہے ہیں بچے تو سلام کر کے جائیں، اور آ رہے ہیں تو سلام کر کے واپس آئیں. یہ ہمارے معاشرے میں رائج ہے الحمدللہ. لیکن یہ کہ اس کے علاوہ میں بھی وہ آتے جاتے رہیں تو سلام کر کے داخل ہوں اور سلام کر کے جائیں، یہ رائج نہیں ہے. اور شوہروں کے بارے میں تو میں پہلے کہہ چکی ہوں کہ شوہر اپنے لیے قدر شان سمجھتے ہیں کہ وہ بیوی کو سلام کریں، اور اسی طرح بیویاں جو ہیں وہ شرم اور ہچک محسوس کرتی ہیں، خاص طور سے جب سسرال میں ہوں اور لوگوں کے درمیان ہو تو وہ سمٹ کے رہتی ہیں اور ان کی ہمت نہیں ہوتی کہ اپنے شوہر کو بڑھ کر کے سلام کریں. یہ ساری چیزیں جہاں اسلام کوئی حکم دیتا ہے اس میں کوئی چیز حیا اور شرم مانی نہیں ہونی چاہیے، اور ان تمام چیزوں کا کیا جانا چاہیے. سلام سے محبت بڑھتی ہے. اتنی چیزوں کے بعد ہم آگے کی آیات سمجھنے کی کوشش کریں گے. یہ بات بھی ہمارے لیے خوش آئند ہے کہ الحمدللہ سورہ نور کا یہ 9واں رکوع ہے، اور ہم آج اس کی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے تکمیل کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق. عزیزہ صفیہ فاطمہ سے گزارش کروں گی کہ وہ اپنی پرسود آواز میں اس کی تلاوت کریں. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله فإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا. إن الذين يستأذنوك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لبعضا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. جزاک اللہ خیرا کثیرا. صفیہ آیت نمبر 62 تا 64 یہ محض 3 آیتیں ہیں. اس کی تلاوت ابھی ہم نے سنی ہے. محترم بہنوں، یہ بہت ہی اہم آیات ہیں، اور ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ بے حیائی اور فحاشی اور غلط روی سے روکنے کے جملہ احکام پیچھے دیے جا رہے تھے. اب یہ چند آیتیں جو ہیں آخری رکوع اس طور پر ہے کہ ہماری اجتماعیت کو کیسا ہونا چاہیے. ایک بات ہم یہ جانتے ہیں کہ اسلام اجتماعیت کا حکم دیتا ہے، اور جگہ جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اجتماعیت کی تلقین کی ہے. اجتماعیت کا مطلب یہ کہ ایک انفرادی نظام جو ہوتا ہے، جیسے کہ
قرآن نے کہا ہے کہ واعتصموا بحبلِ جمیعا ولا تفرقوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، تفرقے میں نہ پڑو، الگ الگ ہو کر کے نہ رہو۔ حدیث میں آیا کہ علیہم بالجماعۃ وإیاکم والفرقہ، جماعت کے دامن کو مضبوطی سے تھامے رہو اور افتراق سے بچو۔ گویا کہ اسلام اجتماعیت کی تعلیم دیتا ہے، مسلمانوں کو اجتماعیت کے ساتھ رہنا چاہیے اور ان کو بنیاد مرصوص بن کر کے رہنا چاہیے۔ ان کے اندر کوئی افتراق والی چیز نہیں پیدا ہونی چاہیے، تفرقہ نہیں پیدا ہونا چاہیے، نہیں تو ان کی قوت جو ہے متزلزل ہو جاتی ہے اور اس میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ اور پھر اس اجتماعیت کو کیسے خوبصورت اور بہتر بنایا جا سکتا ہے، یہ بھی حدیث میں آ چکا ہے کہ تم اپنے درمیان سے ایک امیر منتخب کر لو، یہ حدیث میں ہم نے پڑھی ہوئی ہے، اور امیر کی اطاعت کی بات بھی آئی ہوئی ہے۔ تو اس طریقے سے اجتماعی نظم ہمارا کیسا ہونا چاہیے اس پر یہ آیات روشنی ڈالتی ہیں، لیکن اس کا پس منظر کیا ہے وہ ہمارے سامنے رہنا چاہیے۔ یعنی یہ کہ ہم نے شروع میں یہ پڑھا تھا کہ یہ مدنی سورہ ہے اور قرآن مجید میں یہ سورہ نور میں معاشرتی احکام دیے گئے ہیں، یعنی اجتماعی حیثیت سے جس طرح کے احکام کی ضرورت ہوتی ہے وہ اجتماعی احکام ہمارے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ جیسا کہ ابھی دیکھیے شیئر کر رہی ہوں ان آیات کی، وہ آپ سامنے دیکھ سکتی ہیں۔ تو گویا کہ سورہ نور مدینے میں نازل ہوئی تھی، یہ ہم کو معلوم ہے، اور یہ غزوہ خندق کے موقع پر یعنی جو خندق کھودی گئی تھی، تو یہاں پر حضرت سلمان فارسی کے مشورے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھودنے کا حکم لیا تھا، جبکہ کفار نے جنگ کا ارادہ کر لیا تھا۔ تو اس وقت مدینے میں آپ مقیم تھے اور خندق کھودنے کا حکم دیا تھا اور مدینے میں رہ کر کے جنگ کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اور اس خندق کھودنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی بنفس نفیس شریک تھے۔ تو ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے ان آیات سے کہ کچھ منافقین بھی اس وقت اس میں شامل تھے، جو اپنی تساہلی کی بنیاد پر کچھ ایسی حرکتیں کرتے تھے جو کہ مومنانہ زندگی کے منافی ہے۔ لہذا ان آیات میں ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے اجتماعی احکام دیے گئے ہیں، یعنی منافقین نے جو روش اختیار کی تھی اس سے معاشرے کے اندر یعنی ہماری اجتماعیت کے اندر یہ خلل واقع ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے یہاں پر الگ سے کچھ احکام اجتماعیت کے تعلق سے دیے گئے، یہ اس کا گویا کہ پس منظر ہے۔ اس سے پہلے کی جو آیات تھی اس میں عفت و پاک دامنی کا ذکر آیا، اور حد زنا، حد قذف، حکم لعان، اور اسی طرح استیزان کا حکم بھی ہم نے پڑھا، وقت بصر کا حکم، یہ ساری چیزیں اس میں ذکر کی گئی تھی۔ کھانے پینے کے آداب بتائے گئے اور عام مجالس کے آداب بتائے گئے، یہ چیزیں بھی ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں۔ اب ہماری جماعتی نظم و ضبط کو کیسا ہونا چاہیے اور اس کو کیسے مستحکم بنایا جا سکتا ہے، اس پر گفتگو کی جا رہی ہے۔ لہٰذا اسی کی روشنی میں ہم ترجمہ دیکھتے ہیں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ دعا مانگ لیجیے، رب زدنا علما، اللہم علمنا القرآن وارزقنا اتباعہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه۔ مومن تو صرف وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں، اور جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی اہم معاملے میں ہوتے ہیں تو وہ نہیں جاتے یہاں تک کہ آپ سے اجازت طلب کر لیں۔ آگے کہا گیا ان الذین یستأذنونک
उलाइका अल्लज़ीना युमिनूना बिल्लाहि व रसूलिही, बेशक वो लोग जो आपसे इजाज़त तलब करते हैं, यही लोग अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाते हैं। फ़इज़ा इस्तअज़नूका लिबाज़ शानिहिम, बस जब वो अपने किसी मामले के लिए आपसे इजाज़त तलब करें, फ़अज़न लिमन शि'ता मिनहुम, बस आप जिसको चाहें उनमें से इजाज़त दे दें। वस्तग़फ़िर लहुमुल्लाह, और अल्लाह ताला से उनके लिए दुआ करें। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला माफ़ फरमाने वाला, रहम करने वाला है। एक आयत लेकिन अपने अंदर मफ़हूम बहुत वसी रखती है, जैसा कि अभी मैंने जिक्र किया कि हमारा इज्तिमाई निज़ाम कैसे मुस्तहकम हो सकता है। एक चीज़ इसमें ये बताई गई कि मोमिन तो सिर्फ वो हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हैं, यानी दिल से ईमान रखते हैं। आमना बिही व आमना लहू, दोनों में फ़र्क होता है। आमना बिही का मतलब दिल की सदाकत के साथ उस चीज़ को तस्लीम कर लेना, और आमना लहू का मतलब होता है कि गोया इताअत को कबूल कर लेना। मतलब उसमें थोड़ा सा उससे कम दर्जा हो जाता है कि ज़ाहिरी तौर पर इताअत को कबूल कर लेना। यहाँ पर आमनु बिल्लाहि व रसूलिही बा के साथ कहा गया है कि जो दिल से अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाते हैं। और जब अल्लाह ताला का पैगंबर उनको किसी इज्तिमाई काम के लिए कहता है, इज्तिमाई काम के लिए बुलाता है, तो वो उस पर पूरी तवज्जो देते हैं। उनके अंदर पूरा ज़ौक़ शौक़ और इंहिमाक पाया जाता है। अगर उनको कोई हाजत दरपेश होती है तो वो आपसे इजाज़त हासिल करते हैं, और फिर ये कि सिर्फ इजाज़त ही हासिल नहीं करते, बल्कि ये कि जब उनकी हाजत पूरी हो जाती है तो पूरी हो जाने के बाद वो फिर वापस आकर अपने काम में गोया कि खैर की तलब करते हुए और अज्र सवाब की नीयत से मशगूल हो जाते हैं। जबकि मुनाफिकीन का रवैया इसके बरक्स होता है। वो उस मजलिस से उठने और भागने की कोशिश करते हैं, और फिर वो एक बहाना तलाश करके वहाँ से निकल जाते हैं और लौट करके भी नहीं आते। ये बात इसमें बतौर ख़ास इसकी तरफ तवज्जो दिलाई गई है। यहाँ पर आप देख रही हैं कि वैसा कान माहू अला अम्रिन जाने, जब वो किसी जामे अम्र पर होते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, शायद खंदक खोली जा रही है, वो भी अम्र जामे है, दुश्मन का लश्कर सामने है और वो हमलावर होना चाहता है बड़ी तादाद में। मशवरे से ये तय पाता है कि मदीने में रह करके खंदक खोदी जाए और मदीने में रह करके जंग की जाए। तो ये भी अम्र जामे है। तो अम्र जामे किसको कहेंगे, ये हमारे सामने रहना चाहिए। इससे मुराद वो तमाम अहम उमूर हैं जो पूरी जमात की शिरकत का तकाज़ा करते हैं। यानी ये कि उसमें एक दो की शिरकत से काम नहीं चलेगा, बल्कि सबकी शिरकत होनी चाहिए। ये हो सकता है कि वो अम्र जामे जो है उसका ताल्लुक किसी राय से भी हो सकता है, यानी राय तलब की जा रही हो, या जंगी उमूर से भी हो सकता है, या आम मामला से हो सकता है, यानी नमाज जुमा है या नमाज ईद है या कोई मजलिस शूरा है। तो इन तमाम मौक़े पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर के ही जाना ये ईमान की निशानी है। ये बात वाज़ेह कर दी गई है। तो अम्र जामे से मुराद हमें सामने रखना चाहिए। ख़ास उसका ताल्लुक़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था, लेकिन आज के दौर में भी जहाँ इज्तिमाइयत पाई जा रही है और जहाँ अमीर और सरबराह मौजूद हैं, वहाँ इन अहकाम का पास लिहाज करना होगा। तो गोया आयत करीमा जो है जमात और उसके कायदीन के दरमियान जो अखलाक़ी और जो तंजीमी आदाब होते हैं उनको परखने पर दलालत कर रही है, और ये आदाब अहमियत के हामिल हैं कि उनके बग़ैर जमात का नज़्म नहीं चल सकेगा। तो ज़रूरी है कि ये आदाब तमाम मोमिनीन के शऊर
میں जागूसी कर दिए जाएं, बैठा दिए जाएं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो जाहिर है कि एक इंतशार पैदा होगा और उस इंतशार की वजह से एक जो खराबियां पैदा होंगी और कामों में जो खलल वाक़ होगा वो गोया कि हमें कमज़ोर कर देगा। लिहाजा अहले ईमान को अपने कायद की इजाज़त के बगैर नहीं जाना चाहिए, बल्कि इजाज़त के साथ ही वो वहाँ से उठ कर जाएँ जबकि किसी अम्र जामे में बुलाया गया है। एक तो ये कि उनको आना है, हमारे पास भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम इस रोशनी में पढ़ें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा है कि ज़माने में हुक्म दिया जा रहा है और अहले ईमान के बारे में ये बातें आ रही हैं, लेकिन ये कि उसका इत्लाक़ बाद में भी होगा जो जमायत जिम्मेदार होते हैं उसमें भी इन आदाब को उनका पासिल रखना होगा। यानी ये कि इसके बगैर इंतशार और बदनज़मी पैदा होगी और एक गैर संजीदगी का माहौल सामने आएगा। लम यज़हबू हत्ता यस्तादिऊहु, वो नहीं जाते हैं यहाँ तक कि वो आपसे इजाज़त तलब कर लें। यानी अपने ईमान और आदाब का वो पूरा तहफ़्फ़ुज़ करते हैं और इज़्तिरारी हालत में जब बहुत मजबूरी होती है उनकी अपनी, तब वो इजाज़त तलब करते हैं। ऐसा नहीं हो कि छोटी छोटी चीज़ों को बहाना बना करके वो जाने से गुरेज करें और किसी इज्तिमाई काम में शिरकत ना करें, बल्कि उन अहले ईमान का ईमान बहुत ही मुस्तहकम होता है कि वो जमात के किसी भी इज्तिमाई मामले में लाताल्लुक़ नहीं होते, बल्कि उसमें इखलास और लिल्लाहियत के साथ वो अमल करने की कोशिश करते हैं। शदीद से शदीद तर अगर मसाइब व मुश्किलात हों तो भी वो सब्र सबात का मुज़ाहिरा करते हैं। इसके बरक्स मोमिनीन का रवैया क्या होता है कि वो अपने मुंह से तो कहते हैं, कसमें भी खाते हैं, लेकिन अपने अमल से उसको साबित नहीं करते और इताअत से भी गुरेज करते हैं। एक बात और यहाँ पर कही गई, इन्नल्लज़ीना यस्ताज़िनूनका, कि जो लोग आपसे इजाज़त तलब करें यही अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखें, यानी ये कि वो हकीकी मोमिन हैं। बाकी लोग अगर इसमें कमज़ोरी दिखाते हैं और इज्तिमाइयत के ख़िलाफ़ अमल करने की कोशिश करते हैं, ऐसी इज्तिमाइयत जो दीन के लिए हो, ऐसी इज्तिमाइयत की बात नहीं हो रही है जो दुनियावी किसी ऐसे काम के लिए हो जिसमें से घटना इज्तिमाइयत को नुकसान ना पहुंचाता हो, उसकी बात नहीं हो रही, बल्कि ऐसी इज्तिमाइयत की बात हो रही है जो दीन के तकाज़े के तहत। तो जो लोग ईमान लाते हैं और कहा गया है कि यही लोग जो लोग इजाज़त तलब कर लेते हैं यही लोग दर हकीकत अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हैं, यानी वो हकीकी मोमिन है। साथ ही आपको जो हिदायत दे दी गई है कि जब वो आपसे अपने किसी मामले में इजाज़त तलब करें तो आपको इख्तियार है और जिसको चाहे इजाज़त दें। यानी ये नहीं कहा जा रहा है कि जो भी इजाज़त तलब करे उसको आप इजाज़त लाज़िमन दे दें, बल्कि ये कहा जा रहा है कि इजाज़त देने या ना देने का आपको पूरा पूरा इख्तियार हासिल है। और बाद के दौर के लिए जो भी जमात के सरबराह हों, जो भी जमात के या जमात के ज़िम्मेदार हों, अमीर हों, कायद हों, उनको भी इख्तियार हासिल है कि वो जिसको चाहे इजाज़त दें और जिसको चाहे इजाज़त ना दें। ऐसी सूरत में हमारे दरमियान कुछ गुफ्तगू होने लगती है कि देखो फ़लाँ को इजाज़त दे दी, फ़लाँ के साथ कोई इजाज़त नहीं दी, दो तरह का मामला किया, हमारे साथ अनदेखी की, ऐसा और ऐसा। ऐसा भी होता है कि उस किसी की शिरकत उनको लाजमी लग रही हो, और ऐसा भी हो सकता है कि जिसको इजाज़त उन्होंने दे दी है उसका उज़्र ज़्यादा शदीद हो और जिसको इजाज़त नहीं दी उसका उज़्र हल्का हो, उसकी ज़रूरत हल्की हो और उसके बगैर भी काम चल सकता हो। तो इसलिए अल्लाह ताला ने आपको इख्तियार दे दिया कि जब वो इजाज़त मांगे तो जिसे चाहो इजाज़त दे दिया करो। तो गोया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी और कायद को भी इजाज़त देने या ना देने में इज्तिमाइयत या जमात की जो मसलहतें होती हैं उनको पेश नज़र रखना चाहिए। गोया कि उज़रात क्या हैं, उज़रात की माकूलियत
پر بھی نگاہ رکھنا چاہیے اور اس کے تحت اجازت دیں یا نہ دیں. باقی یہ کہ جو اجازت طلب کرنے والے ہیں ان کو اس پر راضی رہنا چاہیے کہ ان کے سامنے مسائل ہیں. اس لیے کہ ایک انسان کے سامنے خود اپنی مصلحت ہوا کرتی ہے اور قائد کے سامنے پوری تحریک کی مصلحت ہوا کرتی ہے, اجتماعیت کی مصلحت ہوا کرتی ہے, جس سے وہ زیادہ واقف ہوتے ہیں. دوسری چیز یہ بھی عام انسان کے لیے سامنے آ رہی ہے کہ منافقین اس طرح کا رویہ اختیار کرتے تھے کہ وہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کرتے تھے, عذر تلاشتے تھے اور مجلس نبوی میں وہ بہت ہی بددلی سے, بے رغبتی سے بیٹھتے تھے اور چپکے سے وہاں پھسل جانے کی کوشش کرتے تھے. ایسے ہی وہ جہاد کے بارے میں قرآن نے جگہ جگہ کہا ہے کہ وہ عذرات تلاش کرتے تھے اور جانے سے گریز کرتے تھے. تو یہ ان کی ایک عادت سی ہو گئی تھی. تو اس لیے کہا گیا ہے کہ جو اہل ایمان ہیں وہ ایسا نہیں کرتے ہیں, بلکہ یہ کہ وہ اجازت طلب کر کے جاتے ہیں, بنا پوچھے نہیں جاتے, اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کو وہ مقدم کرتے ہیں. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہدایت بھی کی گئی کہ اگر وہ اجازت طلب کر رہے ہیں اور آپ اجازت دے رہے ہیں وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللَّهُ, تو ان کے لیے مغفرت کی دعا ہے. یعنی یہ کہ عذر کے سلسلے میں اگرچہ آپ نے عذر کو دیکھ کر کے ان کو اجازت دے دی, لیکن یہ کہ اگر کہیں اس میں کچھ بھی کمزوری ہو, ایمانی کمزوری ہو, تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. اس سے ہمارے لیے بھی یہ لازم آتا ہے کہ اگر ہم اپنے ماتحتین کے سامنے ایسی کوئی چیز کرتے ہیں, یعنی یہ کہ ہم جھلک ایک محسوس کر رہے ہیں کہ یہ بہانہ تراشنا ہے یا یہ کہ عدم توجہی ہے, تو بھی مصلحت کے پیش نظر ہم ایسا کر سکتے ہیں, یعنی قائد ایسا کر سکتا ہے کہ اس کو اجازت دے دے اور اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کو حق جانب اس میں نہ ہو تو ان کے لیے مغفرت کی دعا بھی لازمن کرے. اس لیے کہ ہمارے اندر یہ احساس ہونا چاہیے کہ ہماری بہنیں یا ہمارے جو بھی ماتحتین ہیں وہ کسی بھی طرح کے اللہ تعالیٰ کے اگینسٹ میں مبتلا نہ ہو, تو اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ نے پڑھا ہوگا کہ ایک جگہ آیا تھا کہ عفا اللہ عنک لما اذنت لہم, اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے, آپ نے ان کو کیوں اجازت دے دی, حتیٰ یتبین لک الذین صدقوا وتعلم الکاذبین, یہاں تک کہ سچے راست باز جو ہیں وہ تمہارے لیے واضح ہو جاتے اور تم جھوٹوں کو بھی جان لیتے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں اس طرف توجہ دلا رہی ہیں کہ ہماری اجتماعیت کیسی ہونی چاہیے. منافقین کی روش کیسی ہوتی ہے, ہم خدا نخواستہ اس میں بنا ارادے کے کہیں شامل نہ ہو جائیں, ہمارا کوئی ایسا عمل نہ ہو جس سے کہ کہیں سے بھی ایمانی کمزوری کا مظاہرہ ہوتا ہو. نعوذ باللہ سامنے انسانیت کے سامنے مظاہرہ کی بات نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کی کیفیت سے واقف ہے. تو اس لیے ہم اپنے آپ کو ایسی چیزوں سے محفوظ رکھیں. قرآن نے منافقین کے لیے کہا ہے کہ وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ, جب تم ان کو دیکھو گے تو ان کے جسم تم کو خوش کر دیں گے, اور اگر وہ بات کریں گے تو تم ان کی باتیں تمہیں بہت اچھی لگیں گی, تم ان کو بہت غور سے سنو گے. اگر وہ کہیں گے تو گویا کہ تم ان کی باتوں کو سنو گے, لیکن ان کا حال کیا ہے, ان کا معاملہ یہ ہے کہ گویا وہ ٹیک لگائی ہوئی مجلس میں لکڑیوں میں مانند ہیں. مجلس میں ٹیک لگائی ہوئی لکڑیاں ہیں, وہ بے جان کی طرح سے مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, مجلس کی باتوں کو سننا نہیں چاہتے, بیزار ہیں, بے رغبت ہیں, اور وہ اٹھ کر جلد سے جلد انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ جلدی سے یہ مجلس ختم ہو جائے اور ہم اپنے گھروں کو بھاگ لیں, ہم اپنے دنیاوی دوسرے کاموں میں مصروف ہو جائیں. تو یہ گویا کہ ایسی کوئی ہمارے اندر کیفیت پیدا نہ ہو جبکہ ہم دینی مجالس میں بیٹھے ہوں اور وہاں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو رہا ہو, ہم اپنی اصلاح کی طرف راغب ہو رہے ہوں. یہ چیزیں بھی ہمارے سامنے رہنی چاہیے. منافقین کا کچھ بھی جو خرابیاں ہیں ان خرابیوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. گویا ایک چیز اور ہمارے سامنے اس آیت سے آتی ہے کہ مومنین کے دلوں کو بھی ایک طرح سے مقید کیا گیا کہ
इजाज़त तलब करने से बेहतर अमल ये है कि हत्तल इम्कान उनको अगर कोई उज़्र पेश है तो उस उज़्र को दूर करने की कोशिश करें, कि उनको इजाज़त तलब ही ना करनी पड़े कि वो उस मजलिस में शिरकत से महरूम रह जाएं। मजलिस का मतलब कोई काम भी हो सकता है, जैसा कि ऊपर आ चुकी है कि जंगी ज़रूरत भी हो सकती है, राय का मामला भी हो सकता है, या ये कि खंदक खुदी जा रही थी, चलो उसकी ज़रूरत हो सकती है, या और भी कोई काम हमारे इज्तिमाई उमूर हो सकते हैं, हमारे बड़े बड़े प्रोग्राम्स वगैरह भी होते हैं, उसमें भी कोई काम उनके हवाले किया जा सकता है। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि अपने उज़रात को मसलन हम ये कहें कि हमें ये काम है और ऐसा काम है, अभी हमने तक ये काम नहीं किया, ये काम नहीं किया। जब हम शरीक हो रहे हैं तो फिर हमें तमाम कामों को पहले से समेट करके मजलिस में शरीक होने की कोशिश करनी चाहिए। अगर कोई और उज़रात हैं तो उनको भी दूर कर लेना चाहिए, इल्ला ये कि वक्ती तौर पर, फौरी तौर पर कोई उज़्र सामने आ जाए। तो इनसे इस बात की भी निशानदेही होती है कि नागुज़ीर से रद्द इज्तिमाई उमूर से अपनी गैर-हाज़िरी को कबूल किया जाए या बर्दाश्त किया जाए, नहीं तो बेहतरीन काम उसमें हाजिर रहने की कोशिश की जाए। इसी में मोमिनीन के लिए खैर व फलाह है। अल्लाह ताला से मग़फ़िरत की दुआ की बात कही गई है, साथ ही ये भी उम्मीद दिला दी गई कि अल्लाह ताला माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। और इससे हमें इस बात की तरफ इशारा निकलता है कि जब हमारा अल्लाह तबारक व तआला, जो कि जिसके एहसान तले हम दबे हुए हैं, वो अपने बंदों को माफ़ करने को तैयार है हर तरीक़े से, तो आखिर हम क्यों दूसरों को माफ़ ना करें। तो हमें भी बहरहाल खुदर-गुदर की रविश को अपने सामने रखना चाहिए और उसकी कोशिश करनी चाहिए। हम ज़्यादा गिरफ्त ना करके, बहरहाल अगरचे ये मुश्किल चीज़ होती है और कभी कभी हमारे लिए ऐसा भी सामने आता है कि हम बर्दाश्त नहीं कर पाते, लेकिन अल्लाह ताला से हम दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें सब्र बर्दाश्त की भी क़ुव्वत अता फ़रमाए। आगे वाली आयत है कि ला तजअलू दुआ रसूल बैनकुम कदुआई बादिकुम बादा, कि तुम रसूल के बुलाने को आपस में एक दूसरे के बुलाने की तरह ना बना लो। क़द यअलमुल्लाहु लज़ीना यतसल्ललूना मिनकुम लिवाज़ा, अल्लाह ताला जानता है तुम लोगों को जो चुपके से खिसक जाते हैं। लदीना युखालिफूना अन अम्रिही, बस चौकन्ना रहना चाहिए, डरना चाहिए उन लोगों को जो उसके हुक्म की मुखालफत करते हैं। अन तुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, कि उनको कोई फितना लाहिक हो जाए या उनको कोई दर्दनाक अज़ाब पहुँचे। ये भी बहुत असीम आयत है। यहाँ लफ्ज़ कहा गया है कि ला तजअलू दुआ रसूल, रसूल को बुलाने को तुम एक दूसरे के बुलाने जैसा ना समझो। यानी ये कि दुआउन के माने बुलाना, पुकारना और दुआ करना तीनों मानों में आता है। यानी किसी को बुलाने के लिए भी तायदू बोलते हैं, दुआ करने के लिए भी तायदू बोलते हैं, दुआओ का लफ्ज़ हम बोलते ही हैं और पुकारने के लिए भी बोलते हैं। और आयत में तीनों माना की ही गुंजाइश है। गोया कि रसूल का बुलाना जो है वो अहमियत का हामिल है, आम इंसान के बुलाने की तरह नहीं है। इसलिए अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको बुला रहे हैं तो तुम दिल में ज़र्रा बराबर भी तंगी महसूस ना करो। अगर ऐसा करोगे तो तुम्हारे ईमान का ख़तरा है। दूसरी चीज़ ये कि रसूल की दुआ को दुआ के माने में लेते हैं, तो रसूल की दुआ को आम आदमी की दुआ की तरह ना समझो। अगर वो खुश होकर दुआ दे देंगे तो तुम्हारी आखिरत भी बन जाएगी, और अगर वो नाराज़ होकर के बद्दुआ दे दें तो जान लो कि फिर तुम्हारी बहुत ही बड़ी बदनसीबी, बदकिस्मती होगी दुनिया और आखिरत में। मज़ीद एक चीज़ और कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब तुम बुलाओ या आवाज़ दो या पुकारो तो आम आदमी की तरह नहीं, बल्कि उसमें इंतहा दर्जे का अदब तुम्हें मलहूज़ रखना चाहिए। इसमें कोई बेअदबी नहीं पाई जानी चाहिए। तो गोया कि इससे हमारे सामने ये बात भी आती है कि सैयद कुतुब शहीद ने इसमें अच्छी वजाहत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तासीम व तौक़ीर
یہ مومن کے دلوں میں اس طرح بیٹھ جائے آپ کے ہر کلمے پر اور ہر حکم پر توجہ ہو اور وہ ہمارے لیے لائق التفات ہو۔ اگرچہ آج ہمارے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہیں اور یہ حکم دیا جا رہا تھا اہل ایمان کو اس وقت کہ تم رسول کے بلانے کو دوسروں کے آپس میں ایک دوسرے کے بلانے کی طرح نہ سمجھو، لیکن عزیزات آج بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر و منزلت ایک طرف تو وہ چیز ہے کہ بس 12 ربیع الاول کے نام پر یوم پیدائش یا یوم وفات 12 وفات کہہ کر کے منا لی گئی اور قوموں میں جمائے اور مجلس جمائی اور نعتیہ کلام پیش کر دیا اور بہت ساری چیزیں ہو گئی اور محبت رسول کا دعویٰ کرنا خاموش ہو گئے۔ دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ احادیث رسول کو ہمارے یہاں وہ تکریم حاصل نہیں جو ہونا چاہیے، یعنی یہ کہ ہم قرآن پر تو پھر بھی توجہ دیتے ہیں جبکہ قرآن میں بھی خاطر خواہ توجہ نہیں ہو پاتی ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن پڑھا جا رہا ہوتا ہے اور اس وقت ہماری مسلمان بہنیں ہی آپس میں گفتگو میں بات چیت میں گویا کی مصروف ہوتی ہیں اور اس پر کان نہیں لگاتی، حالانکہ اگر ترجمہ نہیں بھی سمجھ میں آ رہا ہو تو بھی قرآن کو بہت ہی غور سے سننا چاہیے اور اس کی حلاوت کو محسوس کرنا چاہیے۔ قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اس وقت فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانصِتُوا یہ گویا کہ ہمارا کردار ہونا چاہیے کہ غور سے سنیں اور خاموش رہیں۔ اسی طرح حدیث رسول کے سلسلے میں بھی ہمارے سامنے یہ چیزیں ہونی چاہیے کہ اس میں ایسی مجالس میں جہاں حدیث پڑھی جا رہی ہیں وہاں ہم تعظیم و توقیر کی کیفیت اپنے اندر اس طور پر رکھیں کہ اس کو بغور سنیں، اس مجلس کی بھی قدر کریں اور ایسی مجلسوں کو قائم بھی کریں۔ جیسا کہ ہم نے قرآن میں پڑھا ہوا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، کہ تم اپنی آواز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو اور تم بہت زور زور سے بات نہ کرو جیسا کہ تم ایک دوسرے سے کرتے ہو کہ تمہارے اعمال ضائع کر دیے جائیں، ضائع ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ تو گویا کہ یہ مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ان آداب کو بھی ملحوظ رکھنا چاہیے کہ آپ کے خدمت میں حاضر ہونے والوں کو جو ادب سکھایا گیا ہے تو بعد کے لوگوں کو بھی تمام مواقع پر آپ کا ادب ملحوظ رکھنا چاہیے، یعنی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سنائی جا رہی ہوں، آپ کا کوئی حکم بیان کیا جا رہا ہو۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ حدیث میں یہ چیز آئی ہے کہہ کر کے ہم بیان کرتے ہیں لیکن سامنے جو ہے وہ بہت توجہ سے اس کو نہیں سنتا، تو ایسی صورت میں گویا کوئی حکم سنایا جا رہا ہو اور بتایا جا رہا ہو کہ اس کے تحت یہ حکم آیا ہے تو اس کو خاموشی کے ساتھ اور پورے غور و خوض و تدبر کے ساتھ سنا جائے اور وہ احکام ذہن نشین کیے جائیں اور یہ کہ اپنی زندگی میں نافذ کیا جائے۔ اور اس آیت سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ جماعت کے جو قائدین اور دیگر بزرگان اگر ہمارے سامنے ہیں تو گفتگو کرنے میں ہمیں یہ آداب بھی ملحوظ رکھنا چاہیے۔ گویا کہ یہ بات کہ ان کے سامنے مجلس میں ہمارا قائد بیٹھا ہوا ہے اور اسی میں سے کسی نے بہت زور زور سے بات کرنا شروع کر تو یہ چیز آداب مجلس کے خلاف ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کے پاس صلاحیت زیادہ ہے اور جو قائد ہے اس کے پاس ہو سکتا ہے صلاحیت کم، لیکن بہرحال وہ قائد ہے، اس کی تعظیم اپنی جگہ پر برقرار رکھی جائے گی۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جب ہم جایا کرتے تھے تو سب سے آخر میں جہاں ہم کو جگہ ملتی وہاں بیٹھ جاتے، یا ہمیں سے ایسا کوئی نہیں کرتا کہ آتے تو دیر میں لیکن کود آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بیٹھنے کی کوشش کرتے۔ یہ چیز بھی گویا مجلس کے عادات کے خلاف ہے اور خود اپنے آپ کو گویا بلند تصور کرانے کی کوشش ہے۔ اس لیے مجلس میں جہاں جگہ ملے تاخیر سے گئے تو پیچھے ہی اپنی جگہ بنا لیں، یہ بھی ہمیں کرنا چاہیے۔ ایک
बात और आगे कही गई है कि अल्लाह ताला जानता है उन लोगों को जो तुम में से चुपके से सटक जाते हैं, चुपके से लिवाजा, चुपके से गोया कि खिसक जाते हैं। यतसल्ललूना, तसल्लुलन यहाँ सल्ला से मुश्तक है, तसल्लुलन तो गोया कि पोशीदा तौर पर निकल जाने को कहते हैं। सल्ला के माने सल्लन पढ़ा होगा कि सल्लन के माने एक चीज़, किसी चीज़ को जो है किसी चीज़ में से खींच ली। तो उसी तरीके से यतसल्ललून आया है कि चुपके से निकल जाना। और लाजा यलूज़ो लिबासा हम पढ़ रहे हैं, लिबासा के माने दूसरे की आड़ लेकर के निकलना। जैसा कि होता है ना मजलिस में, लोग ऐसा सोचते हैं कि पीछे बैठते हैं और फिर धीरे से चुपके से निकल के चले जाएंगे, ताकि जो जिम्मेदार है उसकी नज़र हमारे ऊपर ना हो। फिर जिम्मेदार थोड़ी देर बाद चौंकता है कि अरे फलां कहाँ है, तो पता चलता है कि फलां तो निकल गई, उनको ये काम था और ये काम था। ये रविश बेहतर नहीं है, इससे मना किया गया है। और यहाँ पर जो पेश किया जा रहा है वो मुनाफिकीन की रविश को पेश किया जा रहा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में कहा गया है कि अल्लाह ताला जानता है इन लोगों को जो चुपके से पीछे से खिसक जाते हैं। तो वो है कि हमने पढ़ा हुआ है कि सल्लल बाइरो फी जौफिल लैल, यानी रात में ऊँट चुपके से पोशीदा तौर पर गायब हो गया। तो इंसानियत के लिए जब हम बोलेंगे तो गोया एक दूसरे की आड़ ले करके धीरे से पीछे से निकल जाना। ये हमारी बच्चियां भी करती हैं प्रोग्रामों के मौके पर, लेकिन बहरहाल वो बच्चे हैं, बच्चों को तो बच्चों की नज़र से देखा जाता है। लेकिन ये जो आदाब सिखाए जा रहे हैं ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस के लिए हैं, और हम अहले ईमान को, यानी ये कि जो शऊर को पहुँच चुके हैं और जो तरबियत करने के मरहले में हैं, तरबियत कर रहे हैं और तरबियत हमारी की जा रही है, उनको इन तमाम चीज़ों का पासो लिहाज होना चाहिए। उनको इस तरीके ये रविश इख्तियार नहीं करनी चाहिए, उनको चौकन्ना रहना चाहिए। किसको? जो अल्लाह, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं, किस बात से चौकन्ना रहना चाहिए? कि उनको कोई फितना ना पहुँचे। फितने के माने फितनतुन के माने होता है आग, सोने को आग पर तपाना। तो गोया कि आजमाइश में डालना, उलट पलट करके रखना। तो गोया कि उनको कोई फितना पहुंच जाए। यहाँ फितने से मुराद जाहिर है कि ऐसी चीज़ है जो कि इंसान के लिए गिरा खतिर हो। गोया कि मुखालफत अगर करते हैं वो हुक्म की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो ऐसी सूरत में उनको कोई फितना लाहिक हो सकता है, इसलिए कि वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की सरताबी कर रहे हैं, और जो उनको हुक्म दिया जा रहा है कि रसूल की इताअत करें, तो उस इताअत से वो पहलूतही इख्तियार कर रहे हैं। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की, आपके फरमान की, आपके तरीक़े की, इन तमाम चीज़ों की गोया जो तरबियत की जा रही है उस सबका पासो लिहाज होना चाहिए। और मुनाफिकीन को तंबीह है कि वो अपने इस एराज़ पर गोया कि गौर करें, चौकन्ना रहें। फलयहज़रिल लज़ीना, उनको चौकन्ना रहना चाहिए कि वो सज़ायाब हो सकते हैं ऐसी चीज़ों में, तो उनको इस सिलसिले में चौकन्ना रहना चाहिए कि वो ये तरीक़ा इख्तियार ना करें ज़ाती मनफ़ात के लिए। वो बिला किसी इत्तला के, वो बग़ैर किसी ज़रूरत के वहाँ से चुपके से खिसक जाएँ, ये किसी उनको ज़ैद नहीं देता, और ऐसी चीज़ उनको शिद्दत में मुब्तला कर सकती है। उनके दरमियान गोया एक इज़्तिराब वाक़ हो सकता है, और जो फितना का कई मफ़हूम बयान किया गया है कि उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तालीम दे रहे हैं, गोया उससे वो हट करके अगर ऐसा अमल करते हैं तो गोया कि वो अदम मुआफ़क़त है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदम मुआफ़क़त है, और जो कि ख़ुद उनके ईमान की कमज़ोरी कहलाएगी, और उसकी वजह से उनका ईमान गोया ख़तरे में है। अलबत्ता बाज़ लोग फितने से मुराद दिलों की कजी को ही ले लेते हैं,
جو انسان کو ایمان سے محروم بھی کر سکتی ہے، جیسا کہ قرآن نے کہا فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ۔ أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ کا مطلب یہی ہے کہ جب انہوں نے کجروی اختیار کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو کج کر دیا۔ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے سرتابی اور مخالفت کرنا یہ ایمان سے محرومی کا باعث بھی بن سکتا ہے، اور یہ کہ جہنم کے خدا نخواستہ اگر منافقین کو ہم اس کا مخاطب سمجھتے ہیں تو گویا ان کے لیے جہنم کے دائمی عذاب کا باعث بن سکتا ہے، اور یہاں پر یہ کہا گیا ہے او یصیبہم عذاب علیم، یا یہ کہ ان کو دردناک عذاب لاحق ہو، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو گویا کہ ظاہری طور پر یہ باطنی طور پر شریعت محمدی جو کچھ ہم کو سکھاتی ہے ہم اس کے مطابق عمل کریں، ہمارے دلوں میں کفر و نفاق اور بدعت و برائی کا کوئی بھی بیج جگہ نہ بنائے کہ خدا نخواستہ کسی فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو، یا یہ کہ اخروی عذاب سے اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو محفوظ رکھیں، اور ہم سے ایسا کوئی عمل سرزد دانستہ طور پر نہ ہو۔ ایک چیز اور ہمارے سامنے ہے کہ بعض لوگوں نے اس سے مراد فتنے سے ظالموں کا تسلط بھی لیا ہے کہ جب وہ یہ کمزوری دکھائیں گے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی اطاعت و فرمانبرداری سے گریز کریں گے تو ان پر ایسے ظالم حکمراں مسلط کر دیے جائیں گے جو کہ ان کے لیے فتنہ ثابت ہوں گے اور ان کو طرح طرح سے مسائل و مشکلات میں مبتلا کریں گے۔ تو یہ چیزیں بھی دیکھنے میں آتی ہیں، تو ہماری اجتماعیت کمزور نہیں پڑنی چاہیے، بھلے سے اپنے اپنے طور پر سب لوگ اپنے تحریکی کام دینی کام میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ان کو بنیاد مرصوص بن کے رہنا چاہیے اور ایک دوسرے کا تعاون پیش کرتے رہنا چاہیے۔ آگے جو کہا گیا ہے الا ان للہ ما فی السماوات والارض، سن لو بے شک اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے، قد یعلم ما انتم علیہ، اللہ تعالیٰ جانتا ہے تم جس حالت پر ہو، ما انتم علیہ، کیا جانتا ہے؟ جس حالت پر تم ہو اس کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ، اور جس دن لوگ اس کی طرف لوٹائے جائیں گے، فَيُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا، تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے اعمال سے آگاہ کر دے گا، وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ یہ عظیم بات کہہ کر کے اس سورہ کو ختم کیا جا رہا ہے کہ تم جو روش اختیار کرو گے، جس روش پر تم ہو، جو اعمال تم کر رہے ہو، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تم جس عقیدے پر ہو، جتنا خالص ایمان رکھتے ہو، وہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ پر روشن ہیں۔ جو اعمال کرو گے، تمہاری دل کی جو کیفیت ہے، وہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ پر واضح ہیں اور کتاب مبین میں درج بھی ہیں۔ وہ بندوں کے خیر و شر کا جاننے والا ہے، لہٰذا اس سے چھپ کر کے کوئی بھی عمل نہیں کیا جا سکتا، کوئی سرگوشی نہیں کی جا سکتی۔ دوسروں سے تو ہم چھپ سکتے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں چھپ سکتے۔ ما یکون من نجوى ثلاثۃ الا هو رابعهم، تین کا نجوہ نہیں، سرگوشی نہیں ہوتی مگر چوتھا اللہ تعالیٰ ہوتا ہے۔ سوا، ایک جگہ کہا سواء منکم من اسر القول ومن جہر بہ، برابر ہے تم چپکے چپکے اس سے کہو کوئی بات یا زور سے کہو، سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے۔ وہیں کہا ہے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ یہ سمندر میں اور خشکی میں جو کچھ ہے اس کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ زمین آسمان سے درختوں سے کوئی پتا نہیں گرتا مگر اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ زمین کی تاریکیوں میں کوئی دانہ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اور ہر رطب و یابس کو کوئی بھی ایسی رطب و یابس چیز نہیں ہوتی مگر وہ کتاب مبین میں درج ہوتی ہے۔ تو میری عزیز بہنوں، خلاصہ یہ کہ جو بھی روش ہماری رہے گی تو گویا مادتی کے اعتبار سے ہو یا یہ کہ امیر کے اعتبار سے ہو، اطاعت کے اعتبار سے ہو، معصیت کے اعتبار سے ہو، ہر جگہ جو بھی ہے ہمیں ایک تو اپنے سامنے پیش نظر رکھنا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا،
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत अपने अंदर पैदा करें कि अल्लाह तबारक व तआला के फरामीन को लेकर आने वाले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपकी ज़ात गिरामी से ही हमने दीन को सीखा है और हम उसी पर अमल करके उखरवी कामयाबी को इंशाअल्लाह अज़ीज़ हासिल कर सकते हैं। लिहाजा हमें अल्लाह ताला की मोहब्बत के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अपने दिलों में पैदा करनी है। और कुरान मजीद के बाद दूसरे नंबर पे हमारे लिए जिसको कहा जाता है माखज़, वो दूसरा माखज़ हमारा सुन्नत रसूलुल्लाह है। तो मैं युतिइल्लाह व रसूलहु व यख्शल्लाह व यत्तक़ी फउलाइका हुमुल फ़ाइज़ून। अभी आयत पीछे कल गुजरी थी कि जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा और अल्लाह से डरेगा, उसका तक़वा इख्तियार करेगा, तो दर हकीकत यही लोग कामयाब होने वाले हैं। जिस दिन तमाम लोग अल्लाह ताला की तरफ लौटाए जाएंगे, उस दिन की कामयाबी हमें मतलूब है और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ हर किसी को लौटाया जाना है। उस दिन अल्लाह ताला फयुनब्बिहुहुम बिमा अमिलू, अल्लाह ताला जो भी इंसान अमल कर रहा है वो बस उस पर नज़र रखे हुए है और उसको रिकॉर्ड भी कर रहा है, किताब में रजिस्टर में दर्ज भी हो रहा है, हमारा अमल नामा तैयार किया जा रहा है। फयुनब्बिहुहुम बिमा अमिलू, अल्लाह ताला आगाह कर देगा उससे जो कुछ लोग अमल करते हैं। अल्लाह ताला हर चीज़ को जानने वाला है। तो ये आयतें गोया कि हमें बहुत कुछ सिखाने के लिए हैं और बहुत कुछ तालीम देती हैं कि हमारी रविश क्या होनी चाहिए। तो लिहाजा सूरह नूर गोया कि एक बहुत ही अजीम एहसास अल्लाह ताला की खशियत और तक़वा की याद दहानी के साथ मुकम्मल हुई है और बहुत से अवामिर और नवाही हमारे लिए हैं। अल्लाह ताला हमें बनाए, हमें उनकी निगहदाश्त करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए और तमाम अख़लाक़ व आदाब से मुज़य्यन करते हैं दुआ के साथ कि सूरह नूर के जुमला अहकाम पर हम अमल पैरा होने वाले हों और हमें इसके ज़रिए से न सिर्फ ये कि हम अपनी इस्लाह की तरफ मुतवज्जे हों, बल्कि दूसरा मकसद हमारा ये भी होना चाहिए, जो कि हमारी मुहिम का भी मकसद है, कि हम आम मुसलमानों को, मुआशरे के तमाम मुसलमानों को इस बात पर आमादा करें कि वो दीन का फ़हम कुरान और हदीस के ज़रिए से अपने अंदर पैदा करें और अपनी ज़िंदगियों को उसके सांचे में ढालें। और मज़ीद ये कि हम वहीं से कुरान और सुन्नत से अपने मामलात से रहनुमाई हासिल करें और कायदीन जो हैं वो आगे बढ़ कर के दूसरों को भी रहनुमाई करने वाले बनें। तो गोया कि अब तमाम बहनों की मैं शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने ये वक्त जो कि आराम का भी कुछ हिस्सा हुआ करता है उसमें आपने अपना वक्त लगाया। अल्लाह ताला शरफ़ क़बूलियत अता फ़रमाए और इसका मुकम्मल अता फ़रमाए और साथ ही ये कि कुरान को हमारे लिए आखिरत में कामयाबी का ज़रिया बनाए, इसके ज़रिए से हम अपनी ज़िंदगियों को रोशन कर सकें और सही रास्ते पर चलने की तौफ़ीक़ में इख़लास व लिल्लाहियत के साथ दीन की तबलीग व इशाअत भी जो कुछ हमसे मुमकिन हो सके उसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सेहत व आफ़ियत भी बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की, इसलिए कि इसके बगैर हम कुछ नहीं कर पाते। वक्त है लेकिन सेहत व आफ़ियत नहीं तो हम नहीं कर सकते, सेहत व आफ़ियत है लेकिन सलाहियत नहीं तो हम नहीं कुछ कर सकते। सेहत और सलाहियत है लेकिन ये कि वक्त नहीं है तो भी मुश्किल पेश आती है। लेकिन बहरहाल एडजस्टमेंट जो होता है वो एक अहम चीज़ है, उसके ज़रिए से हम वक्त निकालें। मैंने बहुत से लोगों से ये कहते सुना कि वक्त नहीं मिलता इसलिए हम ये काम नहीं करते। तो मेरी बहनों, काम के बोझ तले इंसान दबा हुआ होता है, लेकिन ये कि जब वो वक्त निकालता है तो जैसे हम सब काम करते हैं वैसे हम दीन के कामों को भी करते हैं और वक्त निकालते हैं। इस मामले में हम पीछे रहे तो अल्लाह तबारक व तआला से पूछेगा। नींद की कुर्बानी दी जा सकती है, आराम की कुर्बानी दी जा सकती है, थोड़ा बहुत अपने कामों को आगे पीछे किया जा सकता है हसब गुंजाइश, लेकिन ये कि अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए दीन के मामले में, अल्लाह के पैगाम को पहुँचाने के मामले में। अल्लाह ताला मुझे और आप तमाम को इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरन फ़िद दार।